अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनी वज़ैतून वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम सुम्मा रददनाहु अस्फ़ल साफ़िलीन। भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, प्यारे माँ बहनों, अभी जो आयत में आपके सामने तिलावत किया, इन आयत का तर्जुमा करने से पहले ये कुरान की फजीलत क्या बता देता हूँ, क्योंकि मैं भी हेब्बट अनपढ़, लिखा पढ़ा नहीं। बहुत जने क्या क्या की बोल को भेजती, मुझे क्या भी इलम नहीं है, इलम नहीं सो बकतूम बोल को। मैं कब बोला मुझे पूरा इलम है बोल को। अल्लाह के रसूल साहब फरमाती, एक आयत तुझे मालूम है तू दूसरों को समझाल कहीं उतास तेरा बोझ। ये एक हदीस मालूम है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो दूसरों को पहुंचा गई। मैं खाली उतना काम करते जा रहा हूँ। तुम्हें फ़ोन में क्या गालियाँ दिए तो मुझे मालूम नहीं, तुम्हें क्या तारीफ़ करे तो मुझे मालूम नहीं। ना तुम्हारी तारीफ़ की ज़रूरत है मुझे, ना तुम्हारे गालियाँ की ज़रूरत है। तारीफ़ करे अल्लाह की करो। इंसान क्या करते हैं, गालियाँ दिए तो शैतान को दियो, क्योंकि शैतान खुला दुश्मन, इंसान का दुश्मन शैतान, याद रखो। क्योंकि मरने से पहले तुम्हारी रूह को, तुम्हारे जिस्म को पाक कर ले जाना, ये इम्तिहान। तो लाख कर हिफाजत, तो लाख कर रखवाली, एक दिन उड़ जाएगा पंछी, रहेगा पिंजरा खाली। ये पिंजरे में पंछी रहते, पंछी रूह, ये पिंजरा जिस्म। इम्तिहान क्या, ये पिंजरे को 9 महीने तैयार किया अल्लाह जिस्म माँ के पेट के अंदर। वो तैयार करने वाला कौन, जानना मरने से पहले। वो कौन तैयार करया, मालिक, उसे पहचानना, उसके सिलेंडर बनना, यानी उसके आजीज, उसके हवाले हो जाना। ये इम्तिहान, पहले अल्लाह को पहचानना। अल्लाह भी मालूम नहीं, रसूल का तो क्या मालूम नहीं, कुरान हदीस का तो क्या मालूम नहीं। 24 घंटे नमाज हम पढ़ रही, कहीं को जहन्नम को जाने। अरे पहले अल्लाह को तो जानो। हाँ, दिन का काम कर को, 3 का काम कर ले फिर रही। 3 का काम क्या, 3 का काम, खाना, खाली फिरना पूरी दुनिया, कहाँ मस्जिदा मिलती वहां सोना, जोरू बच्चा को छोड़ गो, कारोबार छोड़ गो। ये 3 के काम को दीन का काम समझिए। उसके वहां से आया सो अजाब अल्लाह का। अगर वाकई दीन का काम करते तो अजाब कहीं का था। दीन का काम क्या, कुरान को सीखना, कुरान के आयत को सीखना, दूसरों को सिखाना, शिरक से बचना, दूसरों को शिरक से बचाना, गुरूर तकब्बुरी से बचना, दूसरों को गुरूर तकब्बुरी से बचाना, हसद से बचना, तासुब से बचना, दूसरों को तासुब से बचाना। अरे हमारे आंखा में खुद मट्टी पड़ को है, हमारे आंखा में सब कंकरे पड़ को ही दूसरे की आंखों को पाक कर देंगे तो उसे बेवकूफ करते। पहले हमारा आंखा पाक करना, पहले हमारा दिल पाक करना। वो दिल कब पाक होता है, कुरान हदीस से दिल पाक होता है, चंदा मामा के कहानियां से नहीं, खाली वली अल्लाह के करामता से नहीं। कुरान क्या बोलता है, यतलू अलैकुम आयातिना, अल्लाह के आयात खोल को समझाना, तबलीग। अल्लाह के आयात खोल के समझाना, दावत हक। अब यहां दावत हक नहीं, दावत डलियां, दावत डलियां। 4 आदमियां बैठ को 1.5 केजी मारना, अगर बत्ती बन को जाको हत्ती के सर के बनना, ये दीन नहीं है। दीन क्या, कुरान हदीस समझना, कुरान हदीस दूसरे को समझाना। ये सब होना तो एक होना, पूरे मुसलमाना बाग जैसे बनना, बगीचा बनना। आज कहाँ बगीचा बननी, बेवसी गुड़िया, उन्हें शिया, उन्हें खादियानी, उन्हें बोरिया, उन्हें मेहदी, उन्हें शाफी, उन्हें हनफी, उन्हें अहले हदीस, उन्हें फला, है तमाशा कर डाले। दुनिया में एक 8वां अजूबा ये। हर जमाने में 2 जमात थे, एक अल्लाह की जमात, एक शैतान की जमात।
اللہ کی جماعت کو مسلمان بولتے تھے، مسلمین بولتے تھے، شیطان کی جماعت کو کافر کافرین بولتے تھے۔ یاد رکھو شنکر کے زمانے بھی دو جماعت تھے، ایک شنکر کی جماعت یعنی آدم کی، ایک شیطان کی، شیطان کی جماعت کافر کی، آدم کی جماعت مسلمین اللہ کے غلامہ کی۔ اسی طرح دو جماعت، ایک رام کی جماعت مسلمین کی، ایک راون کی جماعت کافرین کی۔ یعنی اس زمانے کے راون کا نام کیا تھا؟ نمرود۔ اور ابراہیم کا نام کیا تھا؟ جسے رام بولتی وہی ابراہیم، کیونکہ بائبل میں ابراہم، یاد رکھو وہی ابراہم کا دشمن نمرود یعنی راون۔ یاد رکھو موسیٰ مسلمین تھے، مسلمانوں کی جماعت میں جتنے بھی موسیٰ کا ساتھ دیے، اور ان کے زمانے کا فرعون یعنی اسے کنس بولتی، راون جیسا کنس مرد بچوں کو کاٹتا تھا اور جو ہے ظلم کرتا تھا۔ میرے دوستوں دو ہی جماعت، شری کرشن کی جماعت مسلمین تھی اور کنس کی جماعت کافرین تھے۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کی جماعت مسلمین، اور عیسیٰ کے زمانے میں جو یہودی بادشاہ تھا وہ کافر تھا۔ اسی طرح محمد رسول اللہ کا زمانہ، رسول اللہ مسلمین تھے، رسول اللہ کے ساتھ جتنے بھی تھے وہ مسلمین تھے، اور ابو جہل بادشاہ تھا مکے کا، کافر تھا، نام تو عمر تھا، عمر ابن ایشام، اس کا نام کافر ابو جہل، جاہلوں کا باپ۔ کون نام رکھے؟ اللہ اس کے رسول نام۔ بات سمجھ رہی؟ یاد رکھو ہر زمانے میں آج بھی جس کا نام مسلمین، وہ کون بھی ہو، رمیش، دنیش، سریش، گنیش، کوئی بھی ہو، کون سی بھی زبان ہو، کون سی بھی طبقہ ہو، کون سی بھی سماج ہو، کون سی بھی ذات ہو، ایک ایشور کو مانتے ہیں، سارے مہاتماؤں پر ایمان رکھتے ہیں، آخر پیغمبر کو مانتے ہیں، وہی مسلمان ہیں، اور ان سے لڑنے والا کافر ہے۔ دو ہی جماعت ہر زمانے میں بھی، کیونکہ اللہ قرآن میں فرما دیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فرقے میں بٹتا ہے تمہارا کوئی تعلق نہیں اس سے، کیونکہ فرقے میں بٹنے والے کا تعلق اللہ سے نہیں ہوتا۔ یاد رکھو جسے اللہ سے تعلق نہیں وہ رسول اللہ سے بھی تعلق نہیں۔ سارے فرقے سے توبہ کرنا، سارے نامہ سے توبہ کرنا، صرف ایک نام، ہوا سماکم من المسلمین، اللہ نام دیا، مسلمین کے نام سے جینا، مسلمین کے نام سے مرنا۔ مسلمین کا تو کیا، اللہ کے غلام، دوسرا کوئی نہیں۔ یاد رکھو کام کیا بتایا، کیا کام بتایا؟ کنتم خیر امت، تم کو خیر امت بن کو رہنا۔ کیا کام کرنا؟ اخرجت للناس، سارے انسانوں کو اللہ کی پہچان کرانا، اس ایشور کی پہچان کرانا۔ اور یاد رکھو قرآن حدیث کو معلوم کر کو دوسروں کو معلوم کرانا۔ اخرجت للناس تامرون بالمعروف، اچھائی کو پھیلانا۔ اچھائی کو کیا پھیلانا؟ تمہیں پیسے والے پورے مل کو ایک ہونا، ہندو مسلم سکھ عیسائی پورے ملنا، ایک کمیٹی بنانا، تمہارے پیسے میں سے کون سے گھر میں بھوکے سو رہی، کون سے گھر میں کھانا نہیں سو تڑپ رہی، کون کھاما نہیں سو پڑے، کون مصیبت میں ہی، کون بیمار ہیں، کون مسافر اٹک کو ہی، کون جیلہ میں پڑی، کون ہاسپٹل میں پڑی، تلاش کرنا، ان لوگوں پر احسان کرنا، ان کی مدد کرنا، یہ ہے تامرون بالمعروف